अभी तरकश में तीर था और कमान खींचा भी नहीं गया था कि खबर आई कि उन्होंने सीज़ फायर कर दिया। उन्होंने जिन्होंने जंग की इब्तिदा की थी कि अब वो जंग नहीं करेंगे, और इस तरफ कमान में तीर डाला ही था, अभी निशाना लिया था कि ये खबर आ गई। और फिर वो लोग बोल पड़े जो रोज़ अव्वल से खामोश थे, बाप बेटी भाई पूरा शरीफ ख़ानदान ऐसे चुप था कि जैसे इनके मुंह में ज़बान ही नहीं है। और अब जिन्होंने ज़बान खोली तो गोया हलवा पक गया है तो मुंह खोल दिया है। कहते हैं नवाज शरीफ साहब फरमाते हैं कि वज़ीर आज़म आर्मी चीफ अफवाज पाकिस्तान को शाबाश और मुबारकबाद देता हूँ। फिर सुन लीजिए किसने कहा, नवाज शरीफ ने, जिनसे भारत के हमले के बाद बहुत कहा गया कि कुछ कहिए, कुछ बोलिए हुजूर, लेकिन वो कुछ नहीं बोले और लोग उनसे ज़बान खुलवाने की कोशिश करते रहे, इन्हें ढूंढते रहे कि ये हैं कहाँ, कुछ तो बोले। ऐसे मौके पर जब मुल्क की सालमियत का वक्त हो और जो साबिक वज़ीर आज़म रह चुके हों, हालिया वक्त में जिनकी साहबजादी पंजाब की वज़ीर आला हो, वो सब गायब हैं, मंजर से खामोश हैं। क्यों? इस मौके पर तो गूंगे भी बोलने लगते हैं। मुल्क की सालमियत के हवाले से वो भी इशारे कुनायों में बात करते हैं। बस ये ऐसे गूंग हुए कि अब बोले जब इन्हें खबर मिली कि भारत ने सीज़ फायर कर दिया है, और तो ये इन्होंने मुबारकबाद दी। और अच्छा, ये खबर आई कैसे? अमेरिका की सालिसी थी इसमें कि भारत जो जारह था, जिसने जंग शुरू की थी, जंग बंदी यानी सीज़ फायर का कहा। इस मिसाल को यूँ समझ लें कि जंग बंदी या सीज़ फायर कि जब दो गरीब लड़ रहे हों तो अमूमन अमीर पहले तो उन्हें अहमियत नहीं देता, और जब देखता है कि ये दोनों गरीब तो अकड़ गए हैं और एक दूसरे की जान को आने वाले हैं और एक दूसरे के मुकाबिल खड़े हो गए हैं, तो पहले अमीर उनका तमाशा देखता है। और फिर जब बात हद से ज़्यादा बढ़ने लगती है तो अमीर सोचता है कि ये दोनों गरीब यानी ये दोनों तीत और बटेर लड़ लड़कर अपनी दुम नुचवा लेंगे और पर गिरवा लेंगे, तो इनके ज़ख्मों पर मरहम रखना पड़ेगा मुझे ही, पैसा मुझे ही खर्च करना पड़ेगा। चलो इनके लड़ाई झगड़े को, इनकी जंग को ख़त्म कराते हैं। और एक झाड़ ही नहीं, एक जुमले से ही सीज़ फायर हो जाता है। और वो अमीर है और अमेरिका, और उन्होंने जो दोनों गरीब के दरमियान सालिसी का किरदार अदा किया है और कहा है उनसे अभी सिर्फ कि जंग बंद कर दो। और ये दोनों गरीब हैं, भारत और पाकिस्तान। भारत को अंदाज़ा नहीं था कि ये गरीब पाकिस्तान अंदर से जितना मुंतशिर और गरीब है, अपनी अफरादी क़ुव्वत के हवाले से, अपने अवाम के जज्बे के हवाले से बहुत अमीर है। जिस कदर ये आपस में, ये पाकिस्तानी जिस कदर आपस में निफाक रखते हैं, मुल्की और कौमी सालमियत की बात आए तो सारे बंद मुट्ठी की तरह इकट्ठे हो जाते हैं। और फिर उसी बंद मुट्ठी का सहारा लेकर जब पाकिस्तान ने भारत के हमलों का मुंह तोड़ जवाब दिया तो दुनिया ने देख लिया कि जिसे गरीब, बल्कि बहुत ही गरीब, हर तरह से गरीब समझा था, उसने ऐसा कमर कसा, यानी अभी अपने कमान में तीर डाल के खींचा ही था उसे कि उधर से जंग ख़त्म होने की बात हो गई। जी हाँ दोस्तों, अभी पाकिस्तान उठा ही था। 3 दिन तक भारतीय मीडिया चिल्ला चिल्ला कर लोगों को नफसियाती मरीज़ बना रहा था और झूठ बोल रहा था कि पाकिस्तान की ऐसी ऐसी जगहों पर, हेडक्वार्टर में, एयरबेस में, बंदरगाहों पर हमले करवाता रहा है भारत के लोग। उनके झूठ पर अब हैरान रह गए हैं और लोगों ने कहना शुरू किया कि जिस घर में वो रहते हैं, मीडिया, भारतीय मीडिया कह रहा है कि वहाँ पर एक बंदरगाह है जो भारत ने तबाह कर दिया। फिर वही के झूठ के पाँव नहीं होते और यूँ भारतीय मीडिया लूला और लंगड़ा हो गया। जंग भी कभी एक तरफा नहीं होती, जंग हमेशा दो तरफा होती है, और अगर एक तरफा हो तो वो छेड़खानी होती है। और इस छेड़खानी में भारत ने बच्चे, औरतें, मसाजिद को शहीद किया। और असल जंग तो 10 मई को हुई, जिसका आगाज़ पाकिस्तान ने उससे पहले जवाबी वार किया। ये मेरी गुज़िश्ता वीडियो में भी तज़करा है
کہ پاکستان نے ہمیشہ اس کے وار کو، بھارت کے وار کو برداشت کیا، سنبھالا اور بچایا خود کو، اپنی سرزمین کو اور ان ٹھکانوں کو جس کا نشانہ بھارت نے لیا تھا۔ پاکستان نے اپنے جنگ کی ابتدا اس وقت کی، اپنا حملہ اس وقت کیا، نشانہ اس وقت لیا جو 10 مئی کی تاریخ تھی اور فجر کا وقت تھا اور مسجدوں سے اذان بلند ہو رہی تھی کہ بھارت پر پہلا وار کیا۔ اور لیکن بھارت کی طرح مسجدوں، عورتوں، بچوں کا نشانہ نہیں لیا، بلکہ بھارت کی تنصیبات کو نشانہ بنایا اور ایک ایک نشانہ ٹھیک جگہ پر بیٹھا۔ اس کا نام تھا آپریشن بنیان مرصوص، یعنی آہنی دیوار۔ امریکی صدر ٹرمپ نے گو کہ ثالثی کا کردار ادا کیا۔ کردار کیا ادا کیا، ان کا ایک جملہ ہی کافی تھا، اور جو ابتدا میں نے غریب اور امیر کی کہانی سنائی تو یہ تھا وہ امیر امریکہ اور ٹرمپ، جنہوں نے کوشش کی اور چند جملوں سے ہی چند باتوں سے ہی ان کے بھارت جس کے سینگ نکلے ہوئے تھے انہوں نے اپنے سینگ اندر کر لیے۔ ابھی زخموں کا حساب بھی نہیں کیا تھا کہ بھارت نے ترکیہ سے کہا کہ تمہیں ہم جہنم بنا دیں گے۔ مطلب بھارت نے ترکی کو بھی یہ دھمکی دی کہ تمہیں ہم جہنم بنا دیں گے، تو ترکی کی افواج کچھ اور کہتی، جواب دیتی۔ اس سے پہلے ان کے مبصرین نے، تجزیہ کاروں نے جواب دینا شروع کیا۔ ایک تجزیہ کار نے کہا کہ ہم اپنے 7 شراکت دار ملکوں کے ساتھ آئیں گے اور تمہاری گائے کو ذبح کر کے کھا جائیں گے جس کو تم خدا سمجھ کر پوچھتے ہو۔ انہوں نے اپنے ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ بات کہی، لہذا بہتر ہے کہ تم ہمیں تنگ نہ کرو۔ ادھر پاکستان ایئر فورس نے جو مار کیا ہے پاکستان میں بھارت کے خلاف، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ادارے اگر سیاست میں ملوث نہ ہوں اور اس کے کرتا دھرتا اپنے عہدوں کو بڑھاوا دینے کے ساتھ ساتھ اپنی کرسیاں بچانے کی فکر میں نہ ہوں، تو ایسے ہی ادارے، پاکستان ایئر فورس جیسے ادارے ملک کی سالمیت کو برقرار رکھتے ہیں۔ مودی جی اب دوبارہ سوچنا بھی مت، کیونکہ تمہاری جنتا یہ کہنے لگی ہے کہ مودی جی نے جو کچھ کیا وہ ووٹ لینے کے لیے کیا ہے۔ ابھی سیز فائر، جنگ بندی کی بات ہو رہی تھی کہ پھر خبر آ گئی ہے کہ ان کو چین نہیں ہے۔ انہوں نے تو اپنے خیالی حملے بہت کر دیے، جہاں لوگوں کے رہائشی محلے تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں ان کا ایئر بیس تھا، وہاں ان کا ہیڈ کوارٹر تھا، وہاں ان کی بندرگاہ تھی، وہاں ان کے فوجی تنصیبات تھے، ہم نے سب اڑا دیے۔ اور لوگ ڈھونڈ رہے ہیں کہ میرے گھر میں کون سا ایئر بیس تھا، کون سی فوجی تنصیبات تھی جن کو انہوں نے اڑا دیا ہے۔ لوگ ہنس بھی رہے ہیں کہ ان کا میڈیا، بھارتی میڈیا ہمیں لطائف سنا رہا ہے بیٹھ کر، اور ابھی تازہ ترین جو اطلاع ملی ہے کہ چین نہیں آیا ہے، اب وہ فائرنگ کر رہے ہیں اپنی سرحدوں کے اندر۔ کیوں کر رہے ہیں، کس حوالے سے کر رہے ہیں؟ جنہوں نے سیز فائر اور ثالثی کا کردار ادا کیا تھا وہی کرے گا یہ معلوم، اور وہی بتائے گا ان کو دنیا، اسی حوالے سے اپنے قاعدے اور قانون کے مطابق انہیں نمٹے گی کہ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں۔ 3 دن تک پاکستان پر بلا جواز حملے کے بعد اب یہ جو نواز شریف، شہباز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم نواز مبارکباد دے رہی ہیں کہ ہم نے بڑے اس سے جنگ کیا، حوصلے سے، ہمت سے، اور شاباش، یہ وہ، اب ان کا منہ کھلا ہے۔ تو جو ان کا منہ کھلا ہے، یہ منہ بند کیوں تھا اتنے دنوں سے؟ وہی میں نے بات پہلے کی کہ گونگا بھی بول پڑتا ہے، اشاروں میں ہی بولتا ہے۔ یہ تو بالکل منہ میں گھنگنیاں لے کر بیٹھ گئے، زبان ہی نہیں ہے، جیسے اشارے کے لیے ان کی انگلیاں نہیں ہیں کہ یہ اشاروں میں اپنے ملک کی طرف کوئی لب ہی اچھال پڑے۔ اس طرح بھی انہوں نے نہیں کیا۔ اب یہ مبارکباد دے رہے ہیں قوم کو، میسج دے رہے ہیں کہ ہم نے فتح حاصل کر لی۔ ارے بھائی، ابھی تمہارا دوست مودی فائر کروا رہا ہے، ابھی مکمل جنگ بندی نہیں ہوئی۔ ایک کسی ادیب کا میں نے حال ہی میں ایک قول پڑھا ہے کہ جب 2 ممالک لڑتے ہیں، ایک دوسرے کی جان کے درپے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی شہریوں کی، معصوم عورتوں کی، بچوں کی جان لے لیتے ہیں، جب جنگ بندی ہوتی ہے، سیز فائر ہوتا ہے، تو یہ دونوں ایک دوسرے سے ہاتھ ملا رہے ہوتے ہیں۔ یہ تو ہاتھ ملا لیتے ہیں، اور لیکن یہ وہ لوگ پھر کبھی نہیں مل سکتے جو ان کی نشانے کی وجہ سے دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ نہ کسی باپ کو اپنا بیٹا مل سکتا ہے،
ना किसी माँ को अपना बच्चा मिल सकता है और न किसी बच्चे को अपने माँ बाप मिल सकते हैं। ये सब जो लोग जो दुनिया से चले जाते हैं, अपने ख़ानदान से बिछड़ जाते हैं हमेशा के लिए, ये इनकी जंगी जुनून की वजह से ये फिर कभी नहीं मिलते, और उसको ख़ानदान को जो गज़न पहुंचती है, उसका जो प्यारा बिछड़ जाता है, तो ये सब बिछड़े रहते हैं। और ये दोनों ज़हनी तौर पर दीवालिया लोग जो एक दूसरे पर फायर कर रहे होते हैं, जंग कर रहे होते हैं, ये बाद में एक जगह खड़े होकर एक दूसरे से मुसाफिया कर रहे होते हैं, हाथ मिला रहे होते हैं कि हमने मसालिहत कर दी। लेकिन अभी उनका जंगी जुनून ख़त्म नहीं हुआ है। अभी इसी लम्हे ये खबर मिली है कि उन्होंने फिर फायरिंग शुरू की। उनके सामने ना किसी मसालिहत की अहमियत है और ना किसी सीज़ फायर की। मैं हूँ फरजाना रोही असलम। आपने इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि मेरा और आपका साथ जारी रहे। और देखिए ये ताज़ा तरीन वीडियो। ये ट्रम्प सेक्टर के ऊपर दोबारा फायरिंग शुरू, ट्रम्प का सीज फायर खड्डे में गया, दोबारा फायरिंग शुरू हो गई है जी। ये इंडिया वाले फायर कर रहे हैं जी, इंडिया वाले फायरिंग कर रहे हैं, बड़ा फायर कर रहे हैं और फायर हिट कर रहे हैं। ले जा रहे हैं, मारने के लिए जा रहे हैं। इनको फायर, इनके ऊपर फायरिंग चल रही है, वो वहाँ से फायरिंग चल रही है, वो जा रही, वहाँ से फायरिंग चल रही है। शादी वाला नहीं है ये, कि उस ड्रोन को मार रहे हैं, वो फायर आ रहे हैं वहाँ से।